ऊंचे से भाई। तो एक बात आप बताइए, हुजूर सदरुल शरिया अलैहि रहमतुर रिजवान ने अपनी किताब में लिखा है कि जो मुजद्दिद होता है वो अपने वक्त के वलियों का सुल्तान होता है। सरकार सदरुल शरिया ने अपनी किताब में लिखा कि जो मुजद्दिद होता है वो अपने जमाने के वलियों का सुल्तान होता है। गोया आला हजरत अपने जमाने के वलियों का सुल्तान है, बादशाह है और वलियों का सुल्तान कह रहा है। वाह क्या मर्तबा ऐ गौस साहब आला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला तेरा। तो जब एक डॉक्टर सोचेगा तो अपने से बड़ा डॉक्टर का ख्याल दिमाग में आएगा। एक इंजीनियर सोचेगा तो इंजीनियर के दिमाग में उससे बड़ा इंजीनियर का ख्याल आएगा। एक कोई हजरत, कोई मौलवी, कोई आलिम सोचेगा तो उससे बड़ा मौलवी दिमाग में आएगा। लेकिन आला हजरत कह रहे हैं वाह क्या मर्तबा ऐ गौस साहब आला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला तेरा। तो जब आला हजरत शेर लिख रहे होंगे तो कोई इंजीनियर नहीं आया होगा दिमाग में, कोई डॉक्टर नहीं आया होगा, कोई प्रोफेसर नहीं आया होगा, कोई लेक्चरर नहीं आया होगा। आला हजरत जब ये शेर लिख रहे होंगे तो हजरत मसूद गाजी जहन में आए होंगे, हजरत निजामुद्दीन औलिया महबूबे इलाही जहन में आए होंगे, हजरत मखदूमे कचोचा आए होंगे, मखदूमे बिहारी आए होंगे, हजरत निजामुद्दीन औलिया आए होंगे, हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी आए होंगे। गोया के तमाम औलिया कराम के दर पे आए होंगे। और आने के बाद वक्त का मुजद्दिद आला हजरत फरमाते हैं वाह क्या मर्तबा ऐ गौस साहब आला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला तेरा। सनाए गौसुल बड़ा कॉन्फ्रेंस में आप आए और आला हजरत फरमा रहे हैं हे आला हजरत तो आप ही बता दीजिए कि सरकार गौसे आजम का और क्या मर्तबा है। तो आला हजरत फरमाते हैं कि जो देखता है वही कहता है। मैं तो खुद नहीं देखा गौसे आजम, लेकिन जो मैंने महसूस किया हे आला हजरत आप नहीं बताएंगे तो कौन हजरत बताएगा। सारे मसले का हल तो आपने किया। तो आला हजरत फरमाते दूसरे मिसरे में सर भला क्या कोई जाने की है कैसा तेरा, सर भला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा। आप हमारे खतीबों से, मुफ्तियाने किराम से, उलमाए दीन से बराबर ये वाकया सुना होगा। गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जज्ब के आलम में बगदाद शरीफ से फरमाया कि मेरा कदम तमाम अल्लाह के वलियों की गर्दनों पर, खुरासान के जंगल में हिंद का राजा, हम सब का खाजा, अताए रसूल ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी है। आवाज जब मिलती है तो मेरे ख्वाजा ने कहा ऐ गौसे आजम मोइनुद्दीन, आपका कदम सर पे गर्दन पे नहीं, अपने सर पे और अपनी आंखों पे रखने के लिए तैयार है। गौसे आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जब ये जज्ब के आलम में फरमाया था, कोई मोबाइल नहीं था। अब मैं आपकी तरफ आ रहा हूं। कोई मोबाइल नहीं था, ना कोई टावर था, ना कोई कनेक्शन था। अभी मेरे पास भी मोबाइल है, अल्लामा हसन रजा अतर बुखारवी साहब के पास भी मोबाइल है, मेरे तमाम अहबाब के पास मोबाइल है। अगर मैं बात करना चाहूं तो उनका नंबर मेरे पास होना चाहिए और नंबर भी है। और मेरे मोबाइल में अगर रिचार्ज नहीं है तो बात नहीं हो पाएगी, और नंबर भी है, रिचार्ज भी है। अगर बैटरी में पावर नहीं है फिर भी बात नहीं होगी, और नंबर भी है, बैटरी भी है, और रिचार्ज भी है, और टावर गायब है, फिर भी बात नहीं हो पाएगी। तो एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल से बात होने के लिए टावर भी जरूरी है, बैटरी भी जरूरी है, रिचार्ज भी जरूरी है, और सही होना भी जरूरी है, नंबर का भी होना जरूरी है। मैं आपको समझाना चाहता हूँ, गौसे आजम पीरे पीरा मीरे बीरा शाखे शीला शेख अब्दुल कादिर जीलानी ने बगदाद की सरसबील से फरमाया था, मेरा कदम तमाम अल्लाह की वलियों की गर्दनों पर। कौन सा टावर था, कौन नंबर था, कौन मोबाइल था, कौन सिम है, कैसे आवाज पहुंची? तो ये कमाल गौसे आजम को किसी दुनियादार ने नहीं दिया था, बल्कि परवरदिगार ने दिया था, मदीने के ताजदार ने।
بات اور ایک بات، ہم لوگ کے گھروں میں جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو 2-4 مہینے کے بعد بچہ جب روتا ہے تو ہم لوگ پلاتے ہیں کہ نہیں؟ بولو نا، آپ لوگ گھر میں بچہ پیدا نہیں ہوتا ہے، بولیے نا یا نہیں؟ بچے کو پلاتے ہیں آپ لوگ؟ کیا پلاتے ہیں؟ دودھ پلاتے ہیں۔ اور جب دودھ نہیں پیتا ہے تب کیا کرتے ہیں؟ موبائل دیتے ہیں۔ بولیے بھائی صحیح ہے غلط؟ اور جیسے موبائل دیا علامہ حسن صاحب، بچہ چوپ، دودھ شروع، دودھ روٹی شروع، لقمہ اندر، فوراً بچہ کھانے لگتا ہے۔ میں بڑا غور کیا اپنے اساتذہ سے، میں نے فون پہ رابطہ کیا، بڑے بزرگوں سے پوچھا کہ حضرت جب موبائل نہیں تھا تو بچہ بھوکا رہتا تھا، دودھ نہیں پیتا تھا، روٹی دودھ نہیں کھاتا تھا، چاول اور دودھ نہیں کھاتا تھا، آخر موبائل آنے کے بعد بچہ بغیر موبائل کا کھاتا نہیں، دودھ پیتا نہیں، وجہ کیا ہے؟ ریزن کیا ہے؟ سبب کیا ہے؟ تو کہا کہ مولانا قادری نہیں سمجھے، ارے جب یہ بچے لوگ ماں کے پیٹ میں ہوتے ہیں نا تو ماں موبائل دیکھتی ہے، کیا اچھی بات ہے، ویڈیو دیکھتی ہے، سیریل دیکھتی ہے، فلم دیکھتی ہے، بچہ وہیں پیٹ میں 6 مہینے تک دیکھتا رہتا ہے، عادت لگ جاتی ہے، اور جب باہر پیدا ہو کے آتا ہے موبائل نہیں دیتا ہے، دودھ پینا بند، بہت اچھے، بہت اچھے، چاول کھانا بند، کیا اچھا ہے، اور جیسے موبائل دیا دودھ شروع، روٹی شروع، چاول شروع۔ زندہ باد۔ اور مولانا قادری بازاری اور فوری کا سہارا نہیں لیتا، سنائے غوث الورا میں آنے والوں سنی جیالو اپنے سامن میں یہ لے کر جاؤ، پیرے پیرا میرے میرا شاخ جیلا شیخ عبد القادر جیلانی کو پہلی دفعہ جب ان کی عمر 4 سال 4 مہینے 4 دن کی ہوئی مدرسہ لے جایا گیا، استاد نے کہا بیٹا عبد القادر وضو کر لو، غوث اعظم نے فرمایا وضو بنا کر آیا ہوں، ارے اب تو بول دیجئے سبحان اللہ، بیٹا عبد القادر پڑھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، غوث اعظم نے پڑھا، بیٹا عبد القادر پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، غوث اعظم نے پڑھا، استاد نے کہا بیٹا پڑھو الحمدللہ رب العالمین، غوث اعظم نے پڑھ لیا، اب کہا بیٹا پہلا پارا سورہ بقرہ پہلی آیت الف لام میم پڑھو بیٹا عبد القادر، غوث اعظم نہیں پڑھنے لگے، استاد نے کہا اے بیٹا عبد القادر طاؤس کو تو نے پڑھا، تسمیہ کو تو نے پڑھا، سورہ فاتحہ تو نے پڑھا، سورہ بقرہ کی پہلی آیت ہے، پہلا پارا ہے، اے بیٹا عبد القادر پڑھتا کیوں نہیں ہے؟ پیرے پیرا میرے میرا شاخ جیلا شیخ عبد القادر جیلانی نے جواب دیا استاد گرامی میں پہلے پارے سے نہیں پڑھوں گا، میں 18ویں پارے سے پڑھوں گا، میں 17 پارے کا حافظ قرآن ہوں۔ کیا کہنے، زندہ باد، زندہ باد، فنش ہو گیا، باقی ہے تو سنیے، ارے کتنا آدمی اس کو چلائے گا؟ غوث اعظم نے فرمایا میں 17 پارے کا حافظ قرآن ہوں، کہا بیٹا عبد القادر یہ 17 پارا تو کیسے حفظ کیا؟ تو غوث اعظم نے فرمایا کہ میری ماں حضور سیدہ ام الخیر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فجر کی نماز کے بعد جو قرآن کی تلاوت کرتی تھی میں پیٹ میں سن سن کے اسے یاد کرتا تھا۔ السلام